दरियाए चनाब की बेरहम मौजों ने झंग और चन्यूट की कई बस्तियां डुबो दी। नशेबी इलाकों में कई फुट तक पानी जमा, फसलें गल सड़ गईं, कई खानदान बेघर हो गए, घरों की दीवारें गिर गई, मुतादिद स्कूल भी पानी की लपेट में। ठट्टा बरोका, ठट्टा लोदिया, मोजा साहमिल और टाहली मंगीनी में जमीनी कटाव भी जारी। सैलाब ने ग़ज़ाई बहरान की घंटी बजा दी, कमाद की फसल मुतासर होने का खदशा। सब्जियों पर भी सैलाबी असरात, कीमतें नीचे न आ सकीं। झंग में प्याज की ट्रिपल सेंचुरी, अक्सर इलाकों में 350 रुपए में बेचा जाने लगा। आलू 150 रुपए किलो, टमाटर, अदरक, धनिया और सब्जियों की कीमतों में भी होशरुबा इजाफा। गोश्त के बाद सब्जी भी शहरियों से दूर हो गई। चीफ सेक्रेटरी पंजाब की गरम फरोशी की रोकथाम के लिए इकदाम की हिदायत। टमाटर और प्याज के निर्ख पर काबू पाने के लिए सप्लाई चेन पर कड़ी नजर रखी जाए। उधर डिप्टी कमिश्नर फैसलाबाद ने प्राइस कंट्रोल स्क्वाड बनाने की तैयारी कर ली। अंजुमन ताजिरान सिटी रजिस्टर्ड फैसलाबाद का सदर ख्वाजा शाहिद रज़ाक फ़िका की ज़ेर सदारत अजलास। ताजिरों का महंगाई की बढ़ती शरह और सैलाबी सूरत-ए-हाल पर इज़हार तशवीश। कौम के एक होने, मुनाफाखोरों को कंट्रोल करने पर जोर दिया। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी फैसलाबाद की सिटी तंजीम की सरबराही में नरवाला चौक में फ्लड रिलीफ कैंप कायम। जनरल सेक्रेटरी मियां अशफाक हुसैन और कारकुनों की भरपूर शिरकत, मुतासरीन के साथ खड़े रहने का अज़्म किया। सैलाब मुतासरीन की इमदाद के लिए असिस्टेंट कमिश्नर शोरकोट नियाज अहमद की अंजुमन ताजिरान के साथ मीटिंग। सीओ म्यूनसिपल कमेटी तारिक जावेद, नायब सदर साजिद बब्बू समेत ताजिरों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। मुखय्यर हजरात से बढ़ चढ़ कर इमदादी सरगर्मियों में हिस्सा लेने की अपील की गई। सैलाब में डूबी महंगाई की सताई अवाम को फिर बिजली का झटका। नेपरा ने बिजली की फी यूनिट कीमत में 4 रुपए 34 पैसे इजाफे की मंजूरी दे दी। इजाफा जुलाई की माहाना एडजस्टमेंट कीमत में किया गया। LNG की किल्लत से 6 अरब 93 करोड़ रुपए से जायद का बोझ पड़ा। सदर अंजुमन ताजिरान चन्यूट हाजी जमील फखरी हुकूमती इकदाम पर नाला। बोले, एक तरफ अदालत फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट खत्म करा रही है तो दूसरी तरफ नेपरा नए चार्जेस डाल रही है। वज़ीर-ए-आज़म ने इंडस्ट्री के लिए बिजली के टैरिफ पर सब्सिडी मंजूर कर ली। सनतकारों को 9 सेंट फी यूनिट पर बिजली मिलेगी। सब्सिडी 2023 तक बहाल रहेगी। सनतकारों ने सब्सिडी पर हुकूमत का शुक्रिया अदा किया। 5 साला टेक्सटाइल पॉलिसी जारी करने का भी मुतालबा किया। सैलाब की तबाहकारियां कपास की फसल पर भी नुमायां होने लगी। एक माह में कपास की कीमत 8,000 रुपए फी मन तक बढ़ गई, 22,000 रुपए तक जा पहुंची। कारोबारी अफराद के लिए मुश्किलात में इजाफा, हुकूमत से मौसर हिकमत अमली की अपील कर दी। डिस्पैरिटी अलाउंस से महरूम टेक्निकल कॉलेजेस, झंग का अमला भी सड़कों पर। प्रोफेसर्स और असातिज़ा ने एहतजाज रिकॉर्ड करवाया। तालीमी सरगर्मियां मुअत्तल रहीं। मुजाहिरीन ने चन्यूट रोड पर एहतजाजी रैली निकाली, नारेबाजी भी की। टोबा टेक्सिंग की मेन शाहराह, लिंक डिस्ट्रिक्ट कोर्ट और लिंक कैनाल रोड अरसा दराज से खस्ता हाल। बारिश के बाद गढ़ों में पानी भर जाने से शहरियों को मुश्किलात, आए रोज हादसात मामूल बन गए। इंसदादे डेंगी इकदाम पर जोर। चीफ सेक्रेटरी पंजाब कामरान अली अफजल का जायजा इजलास। फैसलाबाद हाई रिस्क शहरों में शामिल, सर्विलेंस पर तवज्जो देने की हिदायत जारी। टोबा के डिस्ट्रिक्ट अस्पताल में डेंगी वार्ड कायम। डिप्टी कमिश्नर जाहिद सुहेल की भी आगाही मुहिम और कार्रवाइयां तेज करने की हिदायत। महकमा तालीम झंग ने भी नए एंटी डेंगी अकाउंट बनाने का फैसला कर लिया। NA 108 के इंतखाबात, इत्तेहादी उम्मीदवार आबिद शेर अली की PTI पर इल्जामात की बौछार। कहते हैं हमारे लोगों को मुख्तलिफ नंबर से कॉल आती हैं, अगर जिला हुकूमत अपने हथकंडों से बाज न आई तो हम रद्द-ए-अमल देंगे। नून लीगी रहनुमा राना शहरियार, तलाल चौधरी, MPA ताहिर जमील और शेख एजाज अहमद भी खलील ताहिर सिंधु की रिहाइशगाह पर इकट्ठे हुए।
بولے پاکستان میں دو قانون نہیں چل سکتے، حقائق نہیں چھپائے جا سکتے۔ NA-108 کا مارکہ، الیکشن کمیشن کی ہدایات پر ڈیپٹی ڈائریکٹر ڈیولپمنٹ نے تمام سرکاری اداروں کے ماتحت جاری ترقیاتی کاموں کا ریکارڈ فراہم کر دیا۔ کارپوریشن کی اسکیمیں سیور لائن کی تنصیب کے منتظر، فنڈز نہ ہونے سے سڑکوں کے تعمیراتی کام روک دیے گئے۔ ریکارڈ کے مطابق 5 اگست کے بعد کسی نئی اسکیم پر کام شروع نہیں ہوا۔ کمالیہ میں رہنما PTI ریاض پٹیانہ کی زیر صدارت جاری ترقیاتی منصوبوں کا جائزہ اجلاس۔ اسسٹنٹ کمشنر چودھری غلام مصطفیٰ جٹ سمیت دیگر اداروں کے سربراہان کی شرکت۔ انتظامیہ کو منصوبے برق رفتاری سے مکمل کرنے کی ہدایت کی۔ RPO معین مسعود اور CPO عمر سعید کی فیصل آباد ایوان صنعت و تجارت میں صنعت کاروں سے ملاقات۔ بزنس کمیونٹی نے شہر کے لا اینڈ آرڈر کی صورتحال پر بات کی۔ صدر چیمبر آصف منیر نے فیڈمک اور علامہ اقبال انڈسٹریل سٹی میں نئے تھانوں کی ضرورت سے آگاہ کیا۔ فیصل آباد میں فائلین مفاہمت کی بجائے قانونی جنگ کو ترجیح دینے لگے۔ رواں سال مصالحتی مراکز میں کوئی کیس نہ آیا، دیگر عدالتوں پر دباؤ برقرار۔ 2017 میں سب سے زیادہ 804 کیسز لائے گئے، 674 فریقین میں صلح کرائی گئی۔ ملک بھر کی طرح چنیوٹ میں بھی یوریا کھاد کا بحران پیدا ہونے کا خدشہ۔ کھاد ڈیلر ایسوسی ایشن کے تحفظات دور نہ ہو سکے، 20 اگست سے بکنگ بند۔ کھاد کی عدم دستیابی سے فصلیں متاثر، کاشتکار پریشان۔ تحصیل ہسپتالوں میں 1 سے زائد ڈاکٹرز کی ڈیوٹی شام اور رات میں لگائی جائے گی۔ عمل درآمد نہ ہونے پر میڈیکل سپرنٹینڈنٹ کی نااہلی تصور ہوگی۔ محکمہ صحت فیصل آباد نے ہدایات جاری کر دی۔ سٹی 41 کی خبر پر نوٹس۔ چنیوٹ میں اپریل سے 22 جولائی تک کے ہزاروں نئے میٹر جاری۔ نئے میٹر تاخیر کا شکار ہونے سے شہری 4 ماہ سے پریشان تھے۔ محکمہ ریونیو فیصل آباد کا تیاری کے بغیر اسٹامپ پیپرز آن لائن کرنا فائلین پر بھاری پڑنے لگا۔ ہفتے میں بیشتر وقت لنک ڈاؤن رہنے سے شہریوں کی پریشانیاں بڑھنے لگیں۔ اسٹامپ فروشوں کی جانب سے کمیشن میں کمی کے شکوے شکایات۔ فیصل آباد ریلوے ہاؤسنگ سوسائٹی میں 300 پلاٹس کی غیر قانونی الاٹمنٹ۔ فوج شدگان بیشتر ملازمین کے پلاٹ پرائیویٹ افراد کو الاٹ کیے جانے کا انکشاف۔ ملازمین کا کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹی عملے پر مبینہ ملی بھگت کا الزام۔ ریلوے ہیڈ کوارٹرز کو خط لکھ دیا۔ پنجاب حکومت کی ہدایت پر محکمہ لائف اسٹاک کا چوبہ ٹیک سنگھ میں کٹا بچاؤ کٹا فربا پروگرام۔ کٹا بچاؤ مالی معاونت 6,500 اور کٹا فربا مالی معاونت 4,000 روپے مقرر۔ 1 ستمبر سے اسکیم کا آغاز ہوگا۔ دوران تدریس اساتذہ کی موبائل فونز استعمال کی پابندی پر عمل نہ ہو سکا۔ محکمہ تعلیم جھنگ کا نوٹس، اساتذہ کو اسکول اوقات میں فون اسکول سربراہ کو جمع کرانے کا حکم۔ مانیٹرنگ اور محکمہ تعلیم کے افسران کو عمل درآمد کی ہدایت۔ سٹی 41 کی خبر پر نوٹس، چنیوٹ کے اسکولوں میں نصابی کتب فراہم کر دی گئیں۔ CEO ایجوکیشن ظفر عباس کے مطابق لالیاں کے چند اسکولوں میں کتب موجود نہیں، سفارشات بھجوا دی گئیں۔ چوبہ ٹیک سنگھ کے دور دراز علاقوں میں بچوں کو تعلیم دینے کے لیے محکمہ لٹریسی متحرک۔ ضلع بھر میں نان فارمل ایجوکیشن اسکول کی تعداد 3 سے زائد ہو گئی۔ پنجاب حکومت نے یوم خواندگی منانے کی بھی ہدایات جاری کر دیں۔ تعلیمی بورڈ فیصل آباد کا میٹرک امتحانات کے نتائج کا اعلان۔ کامیابی کا تناسب 73.15% رہا۔ 1,62,196 میں سے 1,18,650 طلبہ پاس۔ کمشنر فیصل آباد زاہد حسین نے رزلٹ بورڈ ویب سائٹ پر اپلوڈ کیا۔ کسی طالب علم کی پوزیشن کا اعلان نہیں کیا گیا۔
تعلیمی بورڈ فیصل آباد نے پوزیشنز کا اعلان نہ کیا مگر سٹی 41 نے زیادہ نمبر لینے والے ڈھونڈ لیے۔ اسلامک سائنس فاؤنڈیشن اسکول کے محمد عمر فاروق اور شبلی اسکول گوجرا کے زید طارق 1093 نمبرز کے ساتھ سب سے آگے۔ محمد عمر فاروق ڈپٹی ڈی او ایجوکیشن فاروق زاہد کے صاحبزادے ہیں۔ اور جھنگ کے سیکرڈ ہارٹ چرچ میں فادر وقار عامر کی تعیناتی پر پہلی عبادت۔ پاکستان اور بیرون ملک سے مسیحی برادری کی بڑی تعداد میں شرکت۔ سیلاب متاثرین کی مشکلات کے خاتمے کے لیے خصوصی دعائیں مانگی گئیں۔